बिजली ना पानी, फैसलाबाद में बस परेशानी। फेस्को बिजली तरसील दुरुस्त न कर सका। ब्रेक डाउन के बाद फैसलाबादियों पर लोड शेडिंग का अजाब मुसल्लत हो गया। बिजली का बार बार बंदिश से कारोबारी तबका परेशान। कहते हैं मशीनें खराब होने लगी। झंग और टोबा में लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटे तक जा पहुंचा। पहले तो गर्मियों में थी लोड शेडिंग थी, अब सर्दियों में भी करने लग पड़ते हैं। सुबह टाइम पे भी दुकान खोलते हैं, मगर जब सुबह को भी आते हैं सब बाद लाइट ऑफ होती है। कल से देखें, ये छोटा सा जनरेटर है, तकरीबन 25 से 30 केवीए का है। 40,000 का डीजल जो है ना वो कल से लग चुका है। हमारा असल मसला ये है कि हमारी जितनी भी मशीनें होती हैं ये इलेक्ट्रॉनिक्स कार्ड इसमें लगे होते हैं। लाइट की फ्लक्चुएशन हो या इस तरह बिजली के झटके बार बार लगें, आना जाना हो, और गैर एलानिया जो लोड शेडिंग होती है, इससे वो मशीन के कार्ड जो है ना वो जल जाते हैं। यक नाशद दो शद, फैसलाबाद में बिजली ही नहीं गैस की भी किल्लत पैदा हो गई। मुकर्ररा वक्त पर भी सुई गैस मिलना मुहाल हो चुका। परेशान हाल शहरी कहते हैं दफाते जाते वक्त भी खाना बाहर से मंगवाना पड़ता है। मुआशी बहरान लाया महंगाई का तूफान। पाक सुजुकी मोटर्स ने गाड़ियों की कीमतों में इजाफा कर दिया। ऑल्टो VX 18 लाख, VXR 21,56,000 की हो गई। ऑल्टो AGS 2 लाख रुपए महंगी 24,23,000 पर जा पहुंची। गाड़ियां 1,60,000 से 3,55,000 रुपए तक महंगी हो गई। फैसलाबाद में यूटिलिटी स्टोर्स के हालात ना बदल सके। चीनी, दालों और काले चने की किल्लत बरकरार। शहरी ओपन मार्केट से महंगी अशिया खरीदने पर मजबूर। लंबी कतार ना कोई इंतजार, आटे की वाफिर मिकदार। फैसलाबाद में सेल पॉइंट्स पर आटे की दस्तयाबी बेहतर होने लगी। झंग में भी स्टॉल्स पर आटे की वाफिर मिकदार में मौजूद। निगरान हुकूमत के आते ही सैकड़ों की लंबी कतारें खत्म हो गईं। शहरियों ने हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। निगरान पंजाब हुकूमत बनी किसान की निगहबान। खाद की निगरानी का अमल सख्त कर दिया गया। झंग में इंपोर्टेड खाद के लिए मॉनिटरिंग टीमें तश्कील दे दी गईं। उधर तांदियावाला में डिप्टी डायरेक्टर सराज चौधरी खालिद का गला मंडी का दौरा, खाद के रेट चेक किए। झंग में तरक्याती स्कीमों पर काम जारी। साहिवाल सरगोदा रोड की मरम्मत के लिए 2 करोड़ 64 लाख, डिप्टी कमिश्नर हाउस की तज़ीन और आराइश के लिए 23,94,000 के फंड्स दे दिए गए। महकमा बिल्डिंग मरम्मती काम आइंदा माह शुरू करेगा। गोजरा मोड़ जिला झंग में रेस्क्यू 1122 के कयाम की तामीर नो की स्कीम। कमिश्नर ने डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद से तफसीलात तलब कर ली। घी और कुकिंग ऑयल के कारोबार में टैक्स की हेर फेर। FPR फैसलाबाद ने सेल्स टैक्स में गैर रजिस्टर्ड 250 से ज्यादा अफराद का सुराग लगा लिया। टैक्स चोरी का तखमीना लगाने के लिए तहकीकात जारी। महकमा कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज की नाअहली। फैसलाबाद डिवीजन में 250 से ज्यादा इंडस्ट्रियल हाउसिंग सोसाइटीज नॉन फंक्शनल निकली। गैर फाल हाउसिंग सोसाइटीज मेंबरान से गैर कानूनी चार्जेस लेने लगी। फैसलाबाद जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मद आबाद डायलिसिस की सहूलत से महरूम निकला। गुर्दे के अमराज में मुब्तला अफराद दीगर अस्पतालों में जाने पर मजबूर। मुखैर हजरात की फराहम करदा डायलिसिस मशीन भी गैर फाल निकली। फैसलाबाद के मार्केट में इन्फेक्शन रोकने वाली एंटीबायोटिक सफिक्स कैप्सूल 400 mg जाली होने का इंकशाफ हो गया। चीफ ड्रग कंट्रोलर का ड्रग इंस्पेक्टरों को मरासला जारी। सदर बाजार टोबा का दाखिली दरवाजा मरम्मत न हो सका। इंतजामिया मुसलसल उठने वाले मसाइल पर भी खामोश। पैदल चलने वालों का गुजरना मुहाल। उधर शहर के मुतअद्दिद मकामात रेलवे फाटक से महरूम निकले। शहरियों का रेलवे हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। कमालिया में असिस्टेंट कमिश्नर चौधरी गुलाम मुस्तफा जट का फाजिल दीवान पार्क का दौरा, नाक़िस सफाई पर बरहमी का इजहार किया। उधर तांदियावाला के बार जनरल सेक्रेटरी चौधरी सुहेब गुजर ने चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कमेटी को बार की सफाई सुथराई की सूरत हाल से आगाह किया।
گھنٹہ گھر بازار کے ٹریفک مسائل مزید سنگین ہونے لگے. بیریئر تو لگا دیے گئے لیکن ٹریفک وارڈن غائب نکلا. 8 بازاروں کی بے ہنگم ٹریفک شہریوں اور راہگیروں کے لیے وبال جان ہے. سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے دور کے 117 پولیٹیکل اسسٹنٹس ڈی نوٹیفائی کر دیے گئے. فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے 7 پولیٹیکل اسسٹنٹ کی تقرریاں بھی ختم. سجاد حیدر چیمہ، میاں رافقل، حماد ذوالفقار انصاری، محمد فراز، ڈاکٹر سجاد رندھاوا، عثمان گجر، احسان مشتاق ڈی نوٹیفائی ہو گئے. یونیورسٹیز اور کالجز میں ٹیچنگ اور نان ٹیچنگ سٹاف کی بھرتیوں اور تبادلوں پر پابندی عائد کر دی گئی. فیصلے کا اطلاق یونیورسٹیز اور پنجاب ایجوکیشن انڈونمنٹ پر ہوگا. پنجاب پبلک سروس کمیشن کے علاوہ ہر قسم کی بھرتی پر پابندی ہوگی. اداروں کو ہدایت جاری کر دی گئی. فیصل آباد تعلیمی بورڈ میں طالبہ کے پیپر میں ٹیمپرنگ کا معاملہ. ڈسپلن کمیٹی نے طالبہ کی درخواست پر تعلیمی بورڈ سے پیپرز کا ریکارڈ طلب کر لیا. ہائی اسکولوں سے غیر حاضر رہنے والے اساتذہ کے خلاف محکمہ تعلیم جھنگ ان ایکشن. مانیٹرنگ ٹیم کی نشاندہی پر ڈی ای او سیکنڈری نے 11 اساتذہ سے جواب طلب کر لیا. ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر اعجاز سیال کی ترقی. اعجاز سیال کو اسسٹنٹ ڈائریکٹر فوڈ فیصل آباد ڈویژن تعینات کر دیا گیا. اعجاز سیال ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر جھنگ کی اضافی ذمہ داری بھی نبھائیں گے. پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے الیکشن کراؤ ملک بچاؤ ریلیوں کا سلسلہ جاری. پی ٹی آئی رہنما عبداللہ دمر کی جانب سے سوسا روڈ سے ریلی نکالی گئی. ریلی میں پی ٹی آئی ورکرز کی شرکت، نعرے بازی کی گئی. فیسکو افسران کی اکھاڑ پچھاڑ کا سلسلہ جاری. ایکسچینج جمرہ ڈویژن سجاد حیدر ایوان کو ڈپٹی ڈائریکٹر مٹیریل انسپیکشن اور ڈپٹی ڈائریکٹر ٹی ایس وقاص رشید کو ٹیکنیکل آفس سیکنڈ سرکل تعینات کر دیا گیا. بجلی بریک ڈاؤن. فیسکو نے بیچ نمبر 4 اور 5 کے صارفین کے لیے 1 روز کی توسیع کر دی، جبکہ انڈسٹریل اور کمرشل میٹرز کے بلوں کی مقررہ تاریخ میں 10 روز تک توسیع ہو سکے گی. سید محسن رضا نقوی کے نگران وزیر اعلیٰ مقرر ہونے پر مبارکبادوں کا سلسلہ جاری. سٹی 41 آفس جھنگ میں شہر کی سیاسی اور سماجی شخصیات کی آمد ہوئی. سٹی فیملی سے اظہار مسرت. ڈپٹی کمشنر عمران حامد شیخ اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل فیصل سلطان کا سمندری کا دورہ. دونوں افسران نے شوگر ملز میں کسانوں کے مسائل سنے. ڈی سی کی گنے کی ٹرالیوں پر ریفلیکٹرز لگانے کی ہدایت. تجاوزات کے خاتمے اور صفائی کے احکامات جاری کیے. ٹوبہ میں سرکاری دفاتر میں پبلک انفارمیشن آفیسر تعینات کرنے کا فیصلہ. ڈپٹی کمشنر ارشد بھدر نے ہدایت جاری کر دی. عوام تک معلومات کی فراہمی کے لیے فیصلہ کیا گیا. سوشل ویلفیئر فیصل آباد کے گزشتہ 3 سالوں کے فنڈز اجرا کی تفصیلات سٹی 41 نے حاصل کر لی. محکمے سے صرف 2291 افراد مستفید ہو سکے. فنڈز این جی اوز گرانٹ، میرج گرانٹ، تعلیمی وظائف، میڈیکل علاج معالجے کی مد میں جاری کیے گئے. کمالیہ کے تحصیل ہسپتال کا اجلاس. 14 معذور افراد کو سرٹیفکیٹ جاری کیے گئے. ایم ایس ڈاکٹر حبیب الرحمان کا کہنا ہے ہر ماہ آخری بدھ کو بورڈ بیٹھتا ہے. سرٹیفکیٹ لازمی بنوائیں اور حکومتی ریلیف حاصل کریں. فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کا بی ایس پروگرام کا سیکنڈ سیشن شروع کرنے کا اعلان. فروری میں کلاسز لگائی جائیں گی. میڈیکل ٹیکنالوجی، ریڈیولوجی، لیب ٹیکنالوجی، کلینکل سائیکالوجی، تھیٹر ٹیکنالوجی اور دیگر شعبہ شامل ہیں. جھنگ میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے میٹرک، انٹرمیڈیٹ اور بی اے کرنے والے طلبہ ہاتھ سے لکھی اسائنمنٹ ٹیوٹر کو جمع کروائیں گے. باقی کورسز کی تمام اسائنمنٹ پورٹل پر اپلوڈ کرنا ہوگی. سپریم انجمن تاجران فیصل آباد کے عہدیداروں کی نومنتخب سیکرٹری بار ایسوسی ایشن رانا ایم اے بابر خان سے ملاقات ہوئی. تاجر وفد کی قیادت صدر انجمن اسلم نے کی. رانا بابر خان کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی گئی.
फैसल आबाद वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स में खातून के लिए सेल्स एंड मार्केटिंग के हवाले से सेमिनार का इनेकाद किया गया। सदारत चेयरपर्सन ट्रेड एंड एक्सपोर्ट डेवलपमेंट सोबिया अकील की कहती हैं कारोबारी खातून के मफाद और बिजनेस बढ़ाएंगे। गोजरा बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात पोलिंग का वक्त खत्म हो गया। इत्तेहाद ट्रुप और अलाइड ट्रुप के आमने सामने हैं। दरसगाह खिदमत मरकज सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए पेश गर्म मलबूसात और रजाइयाँ कोयटा भेज दी गईं। मुंतज़िम दरसगाह नासिर नक्शबंदी कहते हैं सैलाबज़दा इलाकों में दरसगाह खिदमत मरकज की जानिब से खिदमत जारी है, मैदान अमल में मौजूद है। अहमदपुर सयाल में मौसम बहार की तैयारियां महकमा जंगलात की जानिब से शजरकारी मुहिम का आगाज कर दिया गया। एक बशर दो शजर के तहत फयाज खान TF ओछा की जानिब से पौधे भी लगाए गए। फ्लेक्स और साइन बोर्ड का दौर हुआ पराना, 3D बोर्ड का है जमाना। खूबसूरती से तैयार किए गए उभरे अल्फाज के कारोबार के लिए 15 से 16 लाख दरकार होते हैं और एक बोर्ड 5 घंटे में तैयार किया जाता है।